अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ जो हमारे इधर कसूर शहर का है। मेरा मकसद बताने का सिर्फ ये होगा कि ये जो खूनी रिश्ता होता है ना, खूनी रिश्ता, अगर ये लड़ भी रहा हो तो फिर भी इसके अंदर मोहब्बत होती ज़रूर है। कैसे, ये मैं आपको बताता हूँ अपने शहर का वाक़या कसूर का। एक लड़का था, तकरीबन उसकी एज होगी कुछ 14-15 साल के करीब। उसका बाप मजदूरी करता था। उस लड़के ने एक दिन कहा कि मैंने होंडा 125 ये लेना है और मुझे लेकर दो। उसने अपने वालिद से कहा। अब उसका वालिद मजदूरी करता है, वो उसको कहाँ से लेकर दे। अब उस लड़के ने सारा इलाका सर पे उठाया हुआ था, अपने वालिद को गंदी गंदी गालियां दे रहा था वो, और कह रहा था मैंने इसको आज मार देना है, मैंने इसको आज मार देना है। यकीन जानिए वो किसी की बात नहीं सुन रहा था, उछल उछल कर उसकी तरफ बढ़ रहा था कि मैंने आज इसको मार देना है या फिर ये मुझे 125 लेकर दे। बड़ा सारा इलाका उसको समझाने वाला था, भाई आपका वालिद है, ऐसे ना करो, आपका वालिद है। वो कहता नहीं हिंदी माँ नहीं, यानी मैं अब वीडियो में बता नहीं सकता कि वो किस तरह उसको गालियां दे रहा था कि नहीं ये 125 लेकर देगा, नहीं तो मैंने इसको मार देना है आज। सारा इलाका उसको समझाने वाला था, उसने किसी की बात नहीं सुनी। क्या हुआ, एक समझदार बंदा आ गया वहां पे, उस इलाके का वो जानी पहचानी शख्सियत थी। तो उसको कहा लोगों ने कि ये आज किसी की बात नहीं मान रहा, तो ये कह रहा है कि मैं आज इसको अपने वालिद को मार दूंगा। तो एज देखें उसकी 14-15 साल, 16 साल लगा लें बस, वैसे थोड़ा सा हेल्दी था। उसने कहा कोई बात नहीं, कर लेते हैं। अब वो उसको साइड पे ले गया और उसने उससे कहा कि बात आपकी ठीक है, आपका वालिद जो है ना ये बंदा अच्छा नहीं है, मुझे पता है बगैरत बंदा है, लेकिन आज आप अगर मेरी बात मान लोगे तो यार मैं ज़रा हीरो बन जाऊंगा इस इलाके में, क्योंकि सब कह रहे हैं कि ये किसी की बात नहीं मान रहा। तो आपकी मेहरबानी है, आप आज मेरी बात मान लें, कल बेशक इसको आप उड़ा दें, कोई बात नहीं। उसने उसको ना गाइड कर लिया। तो उसने कहा ठीक है भाई, मैं आज छोड़ देता हूँ इसको, ठीक है। अब सारी अवाम में गए, उसने कहा यार ये कुछ नहीं करेगा ऐसा। उसने कहा ठीक है भाई, मुझे भाई ने कह दिया है तो मैं अब इसको कुछ नहीं कहूँगा, ठीक है। बात ख़त्म हो गई। दिन गुजर गया, कुछ दिन गुजरे तो वो बंदा फिर आया और उसने उस बच्चे को कहा जिसने 125 लेना था कि यार किधर है वो बगैरत का बच्चा। अच्छा, अब चूंकि लड़ाई ख़त्म हो चुकी थी, हालात मामूल पर आ चुके थे, अब उसको पता है कि उसका वालिद है, लेकिन अब दूसरा बंदा उसको कह रहा है कि किधर है वो बगैरत का बच्चा, यानी कि तेरा बाप। तो उसने कहा छोड़े भाई उसको। उसने कहा नहीं, बताया वो है किधर है, गाली उसने और दी। उसने कहा नहीं छोड़े, वो बात खत्म हो गई है। उसने एक गंदी गाली उसके बाप को और दी कि नहीं बता है किधर, वो उसको मार दे आज, वो तो है ही बगैरत। इस तरह करके मैं अभी आप उस तरह की गालियां नहीं दूंगा मैं, जिस तरह की उसने मिसाल देकर दी। तो उसने कहा जान दे यार भाई, तेरी मेहरबानी यार, वो मेरा बाप है। तो उसने कहा यही बात तुझे सारा इलाका समझा रहा था उस दिन कि वो तेरा बाप है, वो तेरा बाप है, लेकिन तू किसी की बात नहीं समझ रहा था उस दिन। हर बंदे ने तुझे ये बात समझाई थी कि तेरा बाप है, तूने किसी की बात नहीं समझी। तो आज तुझे ये एहसास हो रहा है कि ये तूने जो गालियां दी थी वो गलत है, क्योंकि तुझे पता चल गया कि वो तेरा बाप है। बात यह है नाज़रीन कि हर वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि मेरा बेटा 125 तो क्या बड़ी से बड़ी गाड़ी में भी बैठे, लेकिन आप अगर उनको वो डिमांड कर देंगे जो उनकी पहुंच में नहीं है। अब वो बंदा मजदूरी करता है, वो घर मुश्किल से चलाता है, अगर वो उसको 125 का कह देगा तो वो क्या करेगा बंदा, वो तो उसको परेशान करने वाली बात है ना। तो मैंने ये बस ज़िमन में ये वाक़या जो है कोड कर दिया। बताने का मकसद ये है कि अपने वालिदैन की कदर करें। वालिदैन का आप कभी हक नहीं अदा कर सकते, कभी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के फौरी बाद ये कहा है कि अपने वालिदैन पर एहसान करें। और एहसान ये तो बड़ी दूर की बात है, औलाद अगर उल्टी भी लटक जाए ना तो वो अपने वालिदैन का हक भी नहीं अदा कर सकती, अदल भी नहीं कर सकती कि जो उन्होंने किया है ये उनके साथ इस तरह कर ले, उनका अदल का बदला दे सके, ये भी नहीं हो सकता। कैसे, ये मैं आपको हदीस से बताता हूँ। एक सहाबी रसूल था, उसने अपनी वालिदा को अपने कंधों पर उठाकर उम्रा करवाया। अब आपको पता है वहां पे गर्मी कितनी होती है, जो लोग गए हैं, जो नहीं गए अल्लाह उनको भी जाना नसीब करे। इतनी शिद्दत की गर्मी कि अगर पत्थरों पर गोश्त रखें तो वो भुन जाए। ऐसे हालात में उस सहाबी ने अपनी वालिदा को अपने कंधों पर उठाकर उम्रा करवाया।
اور عمرہ کروانے کے بعد وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آ گیا. سارا واقعہ اس نے آ کر سنایا اور کہا کہ یا رسول اللہ کیا ایسا کرنے سے میں نے اپنی ماں کا جو حق تھا مجھ پر وہ میں نے ادا کر دیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو تو نے اتنا کام اتنی محنت مشقت کی ہے نا، یہ سب کچھ کرنے کے بعد جو تیری والدہ نے تجھے پیدا کرتے وقت درد کے جھٹکے محسوس کیے تھے نا، یہ تو ان میں سے ایک جھٹکے کا بھی حق ادا نہیں ہوا. یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اولاد الٹی بھی لٹک جائے نا، جو مرضی کر لے، وہ تو حق ادا نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے تو احسان کرنے کا حکم دیا ہے. احسان کیسے کر سکتی ہے اولاد؟ اولاد تو حق بھی ادا نہیں کر سکتی. والدین کی قدر کریں. آپ کو یاد ہے معروف حدیث ہے، آپ نے وہ کتابوں میں بھی پڑھی ہوئی ہے، 5ویں 6ٹی کی سلیبس میں بھی آتی تھی وہ، کہ فرشتے نے دعا کی تھی کہ فرشتے نے کہا تھا بدبخت ہے وہ انسان جس کو اس کے والدین میسر ہوں اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت میں نہ جا سکے. تو اس پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا آمین، یعنی ایسا ہی ہو. اب جب اللہ کا رسول ایک بات فرما دیں کہ ایسا ہی ہو تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، پھر ایسا ہی ہوگا، کیونکہ اللہ کا رسول خود نہیں بولتا. آپ نے قرآن پاک کی آیت پڑھی ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا محبوب یہ جو بولتا ہے یہ نہیں بولتا، وہ میں بولتا ہوں. تو یہ بات جو اللہ تعالیٰ اس طرح فرما دے، ممکن نہیں ہے کہ ایسا نہ ہو. اپنے والدین کی قدر کریں، خدمت کریں ان کی جب تک آپ کو میسر ہیں. یہ تو ایسی عظیم ہستیاں ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ نے ایسی خاص محبت رکھی ہوئی ہے کہ والدین جو ہے یہ بڑھاپے کو بھی پہنچ جائے نا تو ان کی اولاد اتنی ہی پیاری ہوتی ہے جتنی پہلے دن ہوتی ہے. ابھی کل کی بات ہے، میرے ماموں ہیں، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے. ٹھیک ہے، تو اب ان کے جو والد صاحب ہیں وہ گھر میں اب چل نہیں سکتے تھے. ان کو پریشانی ہے کہ میرا بیٹا ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، میں اس کے پاس نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے، ادھر میرے ماموں کو بھی پتا تھا کہ اس طرح کی کنڈیشن ہے، کیونکہ جب بندہ خود بچوں والا ہو جاتا ہے نا تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ والدین اولاد سے کتنی محبت کرتے ہیں، تب پتہ چل جاتا ہے. یہ چیز وہ ہے جو کتابوں میں خطابوں میں نظر نہیں آتی. جب بندے کی اپنی اولاد ہوتی ہے نا تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ والدین اولاد سے کتنی محبت کرتے ہیں. اب ہم نے ماموں کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ گھر نا ابو کو بتا دیں کہ طبیعت میری ٹھیک ہے. ہم نے ان کو بتایا کہ جی وہ ٹھیک ہے، اب آ جائیں گے، صبح چھٹی ہو جائے گی انشاءاللہ. تو میں اینڈ یہی کہوں گا، اپنے والدین کی خدمت کریں، قدر کریں ان کے پاس بیٹھا کریں. والدین کو سب سے بڑا شکوہ صرف ایک ہی ہوتا ہے کہ اولاد ان کو اپنا وقت نہیں دیتی. پیسہ نہیں ان کو چاہیے، اس عمر میں ان کو وقت چاہیے. اولاد ان کے پاس بیٹھے، ان کی باتیں سنیں. اب آپ کو ان کی باتیں تو اتنی اچھی نہیں لگیں گی کیونکہ وہ باتیں کریں گے اپنے وقت کے مطابق. آپ ذرا جدید ہیں، پھر بھی آپ ان کی باتیں سنیں، ان کی خوشی میں خوش ہوں، ان کے ساتھ باتیں کریں، اپنا وقت دیں ان کو. جب تک وہ آپ کے پاس ہیں آپ ان کی خدمت کریں. اور جب آپ ان کی خدمت کریں گے، اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے اپنا حق ادا کرنے کی، اس کے بعد جب آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے کہ یا الہی اس پر رحم فرما جس طرح اس نے میرے بچپن میں مجھ پر فرمایا تھا. یہ دعا کرنا جو ہے نا، یہ احسان بن جائے گا آپ کی طرف سے. کیونکہ جب آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے نا کہ ان پر رحم فرما، تو آپ کے والدین نے آپ پر جتنی بھی نیکی کی ہوگی وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے زیادہ نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو اپنی رحمت کے سائے میں ان کے حق میں قبول فرمائے گا. تو یہ آپ کی طرف سے احسان بن جائے گا. بس میں اتنا ہی کہوں گا. السلام علیکم.